मुस्लिम आज चाइना पूरी दुनिया के अंदर मुस्लिम कंट्री के साथ दोस्ती करता है, उनके साथ एग्रीमेंट साइन करता है, उनके साथ ट्रेड करता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करता है और मुस्लिम दुनिया में भी चाइना को एक रिलायबल पार्टनर की तरह देखा जाता है। पाकिस्तान की केस में कहें तो पाक चीन दोस्ती के नारे तक यहाँ पर लगाए जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ चाइना की एक डार्क रियलिटी ये है कि वो चाइना में मौजूद वीगन मुसलमानों का जेनोसाइड कर रहा है, बल्कि 1 करोड़ से ज्यादा जो मुस्लिम पॉपुलेशन है उसकी आइडेंटिटी तक बदलने की वो कोशिश कर रहा है। Declare what's happening to the minority Muslim Uyghur population in China a genocide. To recognize that genocide is currently being carried out by the People's Republic of China. There is a genocide happening in Xinjiang in northwest China today. Xinjiang, as such, has committed genocide. Tribunal found that China has committed genocide against the Uyghur. 1 करोड़ से ज्यादा जो मुस्लिम पॉपुलेशन है उसकी आइडेंटिटी तक बदलने की वो कोशिश कर रहा है, बल्कि वो जो दाढ़ी रखना या हिजाब रखने के जो बेसिक ह्यूमन राइट्स होते हैं उन पर भी वो बैन लगाता है। बल्कि कई जगहों पर चाइना ये कैंपेन्स चलाता है कि वहां पर जो मुस्लिम औरतें हैं उनकी जो गैर मुस्लिम लोग हैं उनके साथ शादियां तक करवा दी जाएं। बल्कि इसके लिए जो गवर्नमेंट है वो फंड करती है, वो लोगों को पैसे देती है, कैंपेन्स चलाती है कि तुम वीगर मुस्लिम औरतों के साथ शादियां तक करो और पूरी तरह से उनकी आइडेंटिटी को वो पिछले कई सालों के अंदर बदलने की कोशिश कर रहा है। अब ये वीगर मुस्लिम कौन है, चाइना उनके साथ ऐसा क्यों कर रहा है और इसमें पाकिस्तान का क्या रोल आ जाता है? वैसे तो कुछ लोग ये जानते हैं कि हाँ चाइना में कुछ हो रहा है, लेकिन एग्जैक्टली क्या हो रहा है आइए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। पहले तो बहुत सारे पाकिस्तानियों को ये पता ही नहीं होगा कि आज के टाइम एक बड़ी जो मुस्लिम पॉपुलेशन है वो चाइना के अंदर भी रहती है और ये चाइना पूरे चाइना के अंदर नहीं रहते, बल्कि ये चाइना के एक नॉर्थ वेस्ट के अंदर एरिया है, शिनजियांग पूरा एक प्रोविंस है, वहां पर ये मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है। ये 1 करोड़ 20 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन है और इन्हें वीगर मुस्लिम कहा जाता है। लेकिन ये जो एरिया है ना पूरा प्रोविंस जो शिनजियांग का, ये कभी भी चाइना का पार्ट नहीं था। ये ईस्ट तुर्किस्तान नाम से एक कंट्री हुआ करती थी, ये वीगर्स की एक मुस्लिम कंट्री थी जो यहाँ पर हुआ करती थी, जिसे 1949 के अंदर चाइना ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था, इसे ऑक्यूपाई कर लिया था। चाइना ने इस एरिया को अपने कब्जे में जरूर ले लिया था, लेकिन एक बड़ा मसला ये था कि यहाँ के जो लोग थे वो बाकी चाइना से मिलते ही नहीं थे। मतलब ये कि बाकी आप जो पूरा चाइना देखते हो ना वहां पर एक एथनिक ग्रुप रहता है जिन्हें हान चाइनीज कहा जाता है, ठीक है। ये पूरी एरिया के अंदर एक ही लैंग्वेज बोलते हैं, एक ही तरह का कल्चर है, एक ही तरह का ट्रेडिशन है और ये एथियस्ट टाइप के लोग हैं जो इस पूरे चाइना के अंदर रहते हैं और ये दुनिया का सबसे बड़ा एथनिक ग्रुप है जो पूरे चाइना के अंदर रहता है। लेकिन ये जो एरिया चाइना ने ईस्ट तुर्किस्तान का कब्जे में लिया था, यहाँ के जो लोग थे वो चाइना से नहीं मिलते थे। मतलब वो एक तो वीगर मुस्लिम्स थे, ठीक है, मेजॉरिटी पॉपुलेशन उन लोगों की थी, उसके अलावा जो छोटे मोटे एथनिक ग्रुप थे वो भी चाइना से नहीं मिलते थे, ठीक है। और ये जो वीगर्स थे ना ये तुर्किश लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। इनका कल्चर ट्रेडिशन जो है ना वो ज्यादातर मिलता है सेंट्रल एशियन कंट्रीज, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्किश लोगों का कल्चर जो है वो इनके साथ मिलता है। बल्कि ये तुर्किश लोग ही हैं जो इस एरिया के अंदर रहते थे। तो और चाइना ये बात जानता था कि हाँ ये लोग उसके नहीं है और उसने इस एरिया को कब्जे में कर रखा है। तो इसीलिए चाइना ने ये 1956 के अंदर इस एरिया को स्पेशल ऑटोनमस रीजन का नाम दिया। मतलब ये कहा कि भाई तुम अपना कल्चर प्रैक्टिस कर सकते हो, अपने रूल्स बना सकते हो, अपने लॉज को इंप्लीमेंट कर सकते हो। ये चाइना ने सिर्फ कहा था, मतलब ये ऑन द पेपर चीजें चाइना ने कही थी, लेकिन एग्जैक्टली कभी ऐसा हुआ नहीं। चाइना हमेशा से इस एरिया को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में रखना चाहता था और इसीलिए स्टार्ट से ही चाइना ने यहाँ पर डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग करना स्टार्ट कर दिया 1950 से। अब डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आज के टाइम जो इंडिया है वो कश्मीर के अंदर डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग कर रहा है, वो इस तरह से कि कश्मीर के अंदर मेजॉरिटी मुस्लिम पॉपुलेशन रहती है, ज्यादा मुस्लिम रहते हैं, तो इसलिए वो वहां पर हिंदूज को लाकर बिठा रहे हैं ताकि वहां पर जो हिंदू और मुसलमानों को वहां पर जो है बैलेंस किया जा सके और कल को ये कहा जा सके कि कश्मीर जो है वो कभी पाकिस्तान का पार्ट हो ही नहीं सकता क्योंकि एक बड़ी पॉपुलेशन यहाँ पर हिंदूज की रहती है। और यही सेम चीज इजराइल ने की थी फलस्तीन के अंदर या यहूदियों ने की थी फलस्तीन के अंदर, कि वहां पर डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग कर दी थी और वहां पर एक बड़ी पॉपुलेशन जो यहूदियों की थी वो लाकर बिठा दी थी और बाद में मुल्क पर कब्जा कर लिया था। तो यही चीज 1950 से ही चाइना जो है वो ईस्ट तुर्किस्तान के अंदर कर रहा है। उसका जो फर्स्ट फेज हमने देखा था वो तब देखा था जब चाइना ने 1954 के अंदर एक आर्मी के यूनिट को यहाँ पर डिप्लॉय किया था। इसका नाम था शिनजियांग प्रोडक्शन कंस्ट्रक्शन कॉर्प। कहने को ये आर्मी की एक यूनिट थी, लेकिन ये पूरी स्टेट के अंदर एक स्टेट थी, मतलब एक पूरी गवर्नमेंट थी जो यहाँ पर डिप्लॉय कर दी थी। सारे इख्तियारात इस कंपनी के हाथ में पकड़ा दिए थे, ये यहाँ पर प्रोडक्शन कर सकते थे और इन्होंने स्टार्ट से ही इस एरिया को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में लेना स्टार्ट कर दिया था। सबसे पहला एक काम इन्होंने ये किया कि बॉर्डर्स को अपने कंट्रोल में लिया और उसके पास आसपास की जितनी भी जमीन थी वहां पर जो है वो एग्रीकल्चर उगाना शुरू कर दिया और उसके अंदर आज भी जो कॉटन चाइना प्रोड्यूस करता है 40% वो इसी एरिया से ही आज टाइम वो निकालता
निकालता। उसके अलावा इन लोगों ने यहाँ पर माइनिंग स्टार्ट कर दी थी, यहाँ पर मिनरल एक्सट्रैक्ट करना निकालना शुरू कर दिए थे, बहुत सारी मादनियात यहाँ पर निकालना शुरू कर दी थी। गैस को यहाँ से इन लोगों ने निकाल कर चाइना लेकर गए और सारे मिनरल्स को निकाल कर यहाँ से चाइना लेकर गए। बहुत सारी प्रोडक्शन यहाँ पर इन्होंने स्टार्ट करी, बहुत सारी कंपनीज को यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था, बहुत सारी चीजों को यहाँ पर प्रोड्यूस इन्होंने करना स्टार्ट कर दिया था। और ये जो कंपनी है वो आज के टाइम 13 के करीब जो साइट्स हैं इस पूरे एरिया के अंदर डेवलप कर चुकी है। अब इतनी ज्यादा प्रोडक्शन हो रही थी, इतनी ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जा रहा था, बहुत सारी चीजों को डेवलप किया जा रहा था, तो होना तो ये चाहिए था कि आज के टाइम जो वीगर मुस्लिम्स हैं उनकी हालत बहुत अच्छी होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चाइना ने क्या किया कि वहां पर बहुत सारी इंफ्रास्ट्रक्चर जब बिल्ड किया और तो वहां पर बिल्ड करने के बाद बहुत सारे जो हान चाइनीज थे, जो चाइनीज लोग थे, उनको लाकर शिंजियांग के अंदर या ईस्ट तुर्किस्तान के अंदर बिठाना स्टार्ट कर दिया। मतलब इतने बड़े लेवल पर यहाँ पर डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग चाइना ने की कि 1950 के अंदर यहाँ पर सिर्फ 5 से 6% जो हान चाइनीज इस एरिया के अंदर रहा करते थे वो 2000 के टाइम में 40% मतलब 35% लोगों को लाकर चाइना से इस शिंजियांग ईस्ट तुर्किस्तान के अंदर चाइना ने बिठा दिया था। बल्कि वीगर मुसलमानों की जमीन पर उनके जरिए कब्जा उन लोगों ने कर लिया और साथ में वीगर मुसलमानों के साथ ये किया कि उनको जॉब भी नहीं दी गई थी। मतलब ये किया गया कि जो बड़ी बड़ी पोस्टें थी, जो अच्छी अच्छी जॉब्स थी वो हान चाइनीज को दे दी गई और जो वीगर मुस्लिम से उनको फाइनेंशियली भी कमजोर रखने के लिए ये किया गया कि उनको सिर्फ एग्रीकल्चर के सेक्टर के अंदर मतलब ठूंस दिया गया, ठीक है, और ताकि उन्हें मेहनत भी ज्यादा करवाई जा सके, उनसे काम भी ज्यादा लिया जा सके और उन्हें जो फाइनेंशियली भी कमजोर रखा जा सके। ये कुछ चीजें, एक तो चाइनीज जो वीगर मुस्लिम से उनकी जमीनें भी उनसे छीन ली गई थी, उनको अपनी ही जगह पे माइनॉरिटी बनाया जा रहा था। साथ में इसके साथ एक बड़ी चीज ये होती है कि 1966 से लेकर 1978 तक 9 तक वहां पर ना एक कल्चरल रेवोल्यूशन चलती है। ये कम्युनिस्ट एक कल्चरल रेवोल्यूशन थी। उस टाइम पर माओ जेडोंग जो वहां का लीडर था, एक कम्युनिस्ट लीडर था जिसने वहां पर ये कल्चरल रेवोल्यूशन लेकर आया। कल्चरल रेवोल्यूशन का मतलब ये था कि सब लोग एथियस्ट होंगे और कोई भी आदमी कोई मजहब प्रैक्टिस नहीं कर सकता, कोई ट्रेडिशन कुछ भी प्रैक्टिस नहीं कर सकता। इस सब सिनेरियो के अंदर भी जो वीगर मुस्लिम थे उनकी मस्जिदें तबाह की गई थी, उनके स्कॉलर्स को, जो इमाम थे वहां की मस्जिदों के, उनको उठा के जेलों में फेंक दिया गया था। कई लोगों को जबरदस्ती सूअर और शराब पिलाने की कोशिश की गई थी और कई जगहों पर मुसलमानों पर बहुत सारे जुल्म इस एरिया के अंदर या पूरे चाइना के अंदर उस टाइम पर कल्चरल रेवोल्यूशन के सिनेरियो के अंदर देखने को मिले थे, जिसकी वजह से भी वीगर मुसलमानों के अंदर बहुत सारा गुस्सा भर रहा था। लेकिन इसके बाद जब कल्चरल रेवोल्यूशन खत्म भी हो गई थी तो उसके बाद भी वीगर मुसलमानों पर यह प्रेशर डाला जा रहा था और कहा जा रहा था कि भाई तुम जो है अपने बच्चों को कत्ल करना शुरू करो, अपने बच्चों का अबॉर्शन कराओ, जिसकी वजह से वहां पर बहुत सारे जो गांव थे वहां पर प्रोटेस्ट हमें देखने को मिलते हैं। और उसके बाद 1989 के अंदर एक प्रोटेस्ट सामने आता है गांव के अंदर से और वहां पर जो नाराबाजी की जाती है और कहा जाता है कि हम मार्क्सिस्ट नहीं है, हम कम्युनिज्म के खिलाफ हैं, हम अबॉर्शन नहीं करवाएंगे, अपने बच्चों को कत्ल नहीं करेंगे। इस तरह के जो हैं वो वहां पर स्लोगन इस्तेमाल किए जा रहे थे, जिसके बाद चाइनीज ने बहुत बुरी तरह से उनको लोगों को मसला था। इसके बाद एक और गांव था, वहां पर भी प्रोटेस्ट हमें देखने को मिलते हैं 1997 के अंदर और चाइना ने इसे पूरी तरह से क्रैश किया था। इन जो प्रोटेस्टर्स से बड़ी बुरी तरह से बेदर्दी के साथ उन लोगों का कत्लेआम चाइना ने यहाँ पर किया था। और इस टाइम के अंदर ना कुछ छोटे मोटे जो टेररिस्ट ग्रुप थे वो भी एक्टिव हो रहे थे इस एरिया के और इसी वजह से वहां पर कुछ ब्लास्ट वगैरह भी अलग अलग एरियाज के अंदर देखने को मिल रहे थे और लोग टारगेट कर रहे थे हान चाइनीज को। उसके बाद 2009 के अंदर जो शिंजियांग ईस्ट तुर्किस्तान का जो कैपिटल था वहां पर एक बड़े लेवल पर हमें राइट्स देखने को मिलते हैं, एक बड़े लेवल पर मास प्रोटेस्ट हमें देखने को मिलते हैं। और ये प्रोटेस्ट पहले स्टार्ट करते ये प्रोटेस्ट थे, लेकिन बाद में जो लोग हैं वो हान चाइनीज के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। ये वीगर मुसलमानों की ना एक बेबसी हमें देखने को मिलती है कि वो ना पहले तो कुछ नहीं कर रहे थे, लेकिन बाद में ना वो बड़े अग्रेसिवली ना हान चाइनीज को टारगेट करना शुरू कर देते हैं। अब प्रॉब्लम ये थी कि पहले उनसे जमीन छीन ली गई, बहुत सारी उनकी जगहें छीन ली गई, उन्हें फाइनेंशियली कमजोर रखा जा रहा था। लेकिन 2010 से पहले जो चीज चाइना में हो रही थी, ये जो वीगर मुसलमानों के साथ शिंजियांग में की जा रही थी, वो तो सिर्फ एक आइडेंटिटी मतलब जमीन की आइडेंटिटी को बदलने की कोशिश की जा रही थी और सिर्फ डेमोग्राफिक इंजीनियरिंग लग रही थी। लेकिन उसके बाद पिछले 10-15 साल के अंदर जो चीजें शिंजियांग के अंदर वीगर मुसलमानों के साथ की गई है वो ना तो इससे पहले किसी एथनिक ग्रुप के साथ, न से किसी कम्युनिटी के साथ या किसी मजहबी किसी के साथ भी शायद ही दुनिया में इससे ज्यादा जुल्म जो पिछले 10-15 साल से हो रहा है और अभी भी हो रहा है वो शायद ही दुनिया में कभी हुआ होगा। और पहले तो चाइना सिर्फ ना जमीन की आइडेंटिटी को बदल रहा था, उसके बाद पिछले 10-15 सालों के अंदर चाइना ने लोगों की, इंसानों की आइडेंटिटीज को बदलना शुरू कर दिया। और इसका स्टार्ट होता है
2017 سے, جب شنجیانگ سے کچھ سیٹلائٹ امیجز سامنے آتی ہیں. یہ سیٹلائٹ امیجز آپ دیکھتے ہیں اس ترکستان کے بہت سارے ایریاز کے اندر تھی, اور اس کے اندر نا کچھ کیمپس نظر آ رہے تھے. پہلے تو یہ کیمپس وہاں پر نہیں تھے, لیکن 2015 کے اندر کچھ کنسٹرکشن وغیرہ دکھ رہی تھی, لیکن آہستہ آہستہ یہاں پر ہمیں دیکھنے کو ہوا کہ پراپر یہاں پر ہمیں جو ہے وہ کیمپس دکھ رہے تھے. دیکھنے میں یہ کوئی اسکول ٹائپ یا کوئی ہاسپٹل ٹائپ لگ رہے تھے, لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ان کیمپس کے اندر جو ہے وہ 10 لاکھ کے قریب جو ہے ویگر مسلمانوں کو رکھا گیا ہے. کچھ حد تک وہ لوگ بھی ہیں جو چائنیز پالیسی کے خلاف چلتے ہیں, ان کو بھی رکھا جاتا ہے, لیکن وہ ایک بڑی کم تعداد میں لوگ تھے جن کو ان کیمپس کے اندر رکھا گیا تھا. اب سوال یہ اٹھتا تھا, ایک جو جرنلسٹ تھا وہ کسی طرح چھپ چھپا کے ان کیمپس کے قریب پہنچا بھی تھا, لیکن باہر کوئی بھی ہمیں دکھتا نہیں تھا. اور چائنا نے سٹارٹ میں اس کو ڈینائی بھی کر لیا تھا کہ بھائی جی ایسے کوئی کیمپس ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. لیکن بعد میں جب چائنا کو یہ سمجھ آیا کہ نہیں سیٹلائٹ امیج جا رہی ہیں, سب کچھ سامنے ہے, تو پھر اسے یہ ماننا پڑا کہ ہاں یہ کوئی کیمپس ہیں, لیکن اس نے کہا یہ ری ایجوکیشن کیمپ. اب ری ایجوکیشن کا جو لفظ تھا نا, یہ اس سے پہلے جو نارتھ کوریا اگر آپ جانتے ہیں تو وہاں پر بھی ری ایجوکیشن نام سے کیمپس وہاں پر بنائے جاتے ہیں. تو لوگوں نے اس کے ساتھ کمپیریزن جب شروع کیا تو چائنا کا نہیں یہ ری ایجوکیشن کیمپس بھی نہیں ہے, بلکہ یہ جو ہے یہ ویکیشنل اسکول ہیں. ویکیشنل اسکول اس طرح سے ہیں کہ یہاں پر جو ویگر مسلمز ہیں ہم ان کو رکھتے ہیں اور ان سے ہم لوگ جو ہے ٹریننگ کراتے ہیں, ان کو کام سکھاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. اور اس کے لیے انہوں نے ایک پروپیگنڈا ویڈیو تک لانچ کر دی تھی. اس کے اندر وہ دکھا رہے تھے کہ کیسے وہاں پر جو ویگر مسلمز ہیں کام کر رہے ہیں, کتنا اچھا لگ رہا ہے یہ وہ, بٹ یہ صرف پروپیگنڈا تھا, کیونکہ ان کیمپس کے اندر کوئی عام ویگرز موجود نہیں تھے. بڑے بڑے ڈاکٹرز, انجینئرز, کوئی مسجدوں کے امام تھے, الگ الگ لوگ تھے, ان سب کمیونٹیز کے لوگوں کو اس کے اندر رکھا گیا تھا. اس کے علاوہ 231 کے قریب تو سیلیبریٹیز تھے, کوئی جرنلسٹ تھا, کوئی جو الگ الگ جگہوں سے آتے, ان لوگوں کو بھی ان کیمپس کے اندر رکھا گیا تھا. بلکہ ایک جو ماڈل تھا وہاں پر جو ماڈلنگ وغیرہ کرتا تھا لڑکا, اس کو بھی ان لوگوں نے اریسٹ کر لیا تھا. وہ ویگر تھا اس لیے اس کو بھی اریسٹ کر لیا گیا تھا. تو اس کو جب اس کی فوٹیج سامنے آئی کہ اس کو کیسے بیڈ کے اندر باندھا گیا, تو اس سے کچھ چیزیں اور زیادہ ایکسپوز ہونے لگی. اس کے بعد ایک فوٹیج سامنے آتی ہے ان کیمپس کے اندر سے, جہاں پر یہ کیمپ جو ہے نا وہ دکھتا ہے کہ جیسے وہاں پر نا چھوٹی چھوٹی سلاخیں موجود ہیں, ٹھیک ہے, چھوٹے چھوٹے کمرے ہیں, سلاخیں موجود ہیں, اور بڑی چھوٹی سی جگہ ہے, اندھیرا سا ہر جگہ سے چھایا ہوا ہے. تو یہ چیزیں, اس کے بعد بھی یہ چیزیں سامنے آنے لگی کہ یہ کیمپ کچھ موریکی ہیں. اور اس کے بعد جب لوگ ان کیمپ سے باہر نکل کر آئے اور جو انہوں نے ان کیمپس کا حال بتایا وہ بتانے کے قابل نہیں تھا. ایک لیڈی جو نکل کر آئی ان کیمپ سے, اس نے بتایا کہ سسٹمیٹک طریقے سے یہاں پر ریپ کلچر کو پروموٹ کیا جاتا ہے. پہلے تو اس نے یہ بتایا کہ یہاں پر ہر جگہ پر جو ہے نیشنل اینتھم ہوتا ہے چائنا کا, وہ سکھایا جاتا ہے. شی جن پنگ کی تعریفیں آپ کو دکھائی جاتی ہیں. اس کے علاوہ چائنیز پالیسیز کو دکھائی جاتی ہیں کتنی اچھی ہیں, ان کو چائنیز لینگویج سکھائی جاتی ہے. اور ویگر کلچر یا ٹریڈیشنز یا مذہب سے ریلیٹڈ کوئی بھی چیز وہاں پر کرنے نہیں دی جاتی. آپ ذرا سی بھی کوئی حرکت کرو تو آپ کو ٹارچر کرنا شروع کر دیا جاتا ہے, الیکٹرک شاکس دیے جاتے ہیں, آپ کو آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے. صرف واش روم ہے جہاں پر وہاں پر کیمراز موجود نہیں ہیں, اور پوری جگہوں پر آپ کو کیمراز ہی دکھتے ہیں. اور کئی جگہوں پر آپ کو اکیلا بٹھا دیا جاتا ہے, آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے تاکہ آپ کو تکلیف پہنچائی جا سکیں. پھر وہاں پر چھوٹے چھوٹے کمرے ہیں, وہاں پر ایک ہی جگہ پہ بہت ساری عورتوں کو ٹھونس دیا جاتا ہے. اور وہاں کی جو پولیس ہے نا وہ یونیفارم نہیں پہنتی کوئی جو جیسا پولیس کو ہوتا ہے, بلکہ وہ سوٹس پہنتے ہیں. اور وہ وہاں پر کیا کرتے ہیں کہ رات کے ٹائم وہاں پر آتے ہیں کیمپس کے اندر, اور اس میں سے کسی نہ کسی جو لڑکی ہے یا کوئی بھی لڑکی ہے اس کو چوز کرتے ہیں اینڈ اسے لے جایا جاتا ہے ایسے کمروں کے اندر جہاں پر کیمراز نہیں ہوتے, اور وہاں پر ان کا ریپ تک کیا جاتا ہے. بلکہ کئی جگہوں پر گینگ ریپ تک اور ٹارچر تک وہاں پر ان کو کیا جاتا ہے, بلکہ راڈ تک وہاں پر استعمال کیے جاتے ہیں. کئی لیڈیز کے بارے میں بتایا گیا کہ جب وہ رات کو ان کو لے جایا گیا, کبھی وہ واپس لوٹ کر گئی ہی نہیں, مطلب ان کو واپس کبھی لایا ہی نہیں گیا. اور اس کے بعد ایک میل آدمی بھی تھا, اس میں بھی بتایا کہ جب ان کیمپس کے اندر وہ موجود تھا تو اس کو بھی یہ ریپ کا سامنا یہاں پر کرنا پڑا تھا. You say they abused you, how? That any man cannot accept that. You're saying they raped you. I can't forget that. I didn't tell anybody until now. اس کے علاوہ جو کیمپس کے اندر لوگ ہوتے ہیں ان کا ڈی این اے ٹیسٹ اور بلڈ ٹیسٹ بھی لیے جاتے ہیں. پہلے مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی اصل میں کہ یہ کیوں کرتے ہیں, لیکن بعد میں یہ سمجھ آتا ہے کہ چائنا ان لوگوں کے شاید آرگنز کے جو ہیں وہ ٹریفکنگ کرتا ہے. میں یہ شاید کے لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کیونکہ یہ خود سے میں ایڈ کر رہا ہوں. وہ اس لیے کیونکہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو چائنا کے اندر جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ فون کرتے ہیں تو چائنا کے اندر ہر ٹائم پہ ہمیں آرگنز جو ہیں وہ مل جاتے ہیں. China claims it stopped harvesting prisoners' organs in 2015. But in 2019, the tribunal found that the constant supply of organs available in Chinese hospitals. کئی ڈاکٹر یہ کلیم کرتے ہیں کہ چائنا وہاں پر جو ہے وہ پورے سسٹمیٹک طریقے سے آرگنز کی جو ٹریفکنگ کی جاتی ہے, جو گردے پھیپھڑے نکال کے بیچے جاتے ہیں, وہ چائنا کی گورنمنٹ اس کے اندر انوالو رہتی ہے. 10
people got shot already. And they were wearing prisoners' uniform. To, as quick as possible, remove the liver and 2 kidneys. Then I thought he is alive. उसके अलावा यहाँ पर जो है बहुत से लोगों को फोर्स लेबर के लिए इस्तेमाल किया जाता है. फोर्स लेबर के लिए इस तरह से इस्तेमाल किया जाता है कि यहाँ पर जो बहुत सारी कंपनीज हैं उनके अंदर इनको कॉन्ट्रैक्ट्स दिलवा दी जाते हैं जिसमें कोई पैसे नहीं मिलते, लेकिन उनको बस सारी जिंदगी के लिए स्लेव्स की तरह, गुलामों की तरह वहां पर बेच दिया जाता है. कई जगहों पर जो विगर्स होते हैं उन्हें पूरे चाइना के अंदर बेच दिया जाता है, वहां पर वो काम करते हैं. और कई कंपनीज के अंदर जैसे नाइकी, एडिडास, आईफोन, फॉक्सवैगन, इन सब कंपनीज हैं और बहुत सारी कंपनीज जो चाइना के अंदर काम करती हैं उनके अंदर वीगर्स को इस्तेमाल किया जाता है. फोर्स्ड लेबर की तरह, चीप लेबर की तरह इनको इस्तेमाल किया जाता है. सस्ते लेबर की तरह इनको वहां पर भी इस्तेमाल किया जाता है. बल्कि फॉक्सवैगन से जब जो उसके मालिक थे, जब उनसे पूछा गया कि आपकी कंपनी में इस्तेमाल किया जाता है वीगर मुसलमानों का, तो आपका इस पर क्या कहना है, तो वो आदमी ये कहता है. There's re-education camps for 1 million Uyghur people that you don't know about that. I'm not aware of that. मतलब उसको फर्क ही नहीं पड़ता कि वीगर के साथ क्या हो रहा है, ये क्या फर्क. वैसे भी एक कैपिटलिस्ट आदमी है, उनको सिर्फ प्रॉफिट से मतलब होता है. तो इन कैंप्स के अंदर इस तरह से लोगों को टॉर्चर किया जाता है, उनको वहां पर तकलीफें पहुंचाई जाती हैं. लेकिन ये जो हाल में आपको बता रहा था, ये जो सेल्स थे, मतलब ये जो 400-300 के करीब जो अभी तक वहां पर जो कैंप्स हैं, उनके अंदर ये टॉर्चर वीगर मुसलमानों को वहां पर किया जाता है. और उनको किसी सजा की वजह से अंदर नहीं रखा गया, वैसे ही इनको अंदर रखा गया है. वीगर होने की वजह से, मुस्लिम होने की वजह से इनको अंदर इन कैंप्स के अंदर रखा गया है. अच्छा, एक चीज मैं आपको एक और चीज बता दूं कि ये अभी तक कहा जा रहा है कि ये आने वाले टाइम में और बढ़ जाएंगे कैंप्स, क्योंकि चाइना जो है वो एक बड़े लेवल पर इनकी आइडेंटिटी को बदलने की कोशिश कर रहा है और वो शायद सारी पॉपुलेशन को इन कैंप्स के अंदर डाल देगा. ये तो सिर्फ कैंप्स का मंजर था. आइए जरा कैंप से बाहर निकलते हैं और पूरे शिंगजान को समझते हैं. मतलब पूरा जो कैपिटल है आज के टाइम उसको कैसे शेप किया जा रहा है. पूरे शिंगजान के अंदर आपको कैमरास दिखते हैं, हर जगह पर कैमरास लगे हैं, वो आपके फेशियल रिकॉग्निशन कर रहे होते हैं, हर जगह पर आपको चेक किया जाता है. हर 200 किलोमीटर के अंदर आपको चेकिंग पॉइंट दिखता है जहां पर वीगर की चेकिंग की जाती है, उनके मोबाइल चेक किए जाते हैं, फेस रिकॉग्निशन किया जाता है, उनकी आईडी चेक की जाती है, सब कुछ वहां पर उनका चेक किया जाता है. बल्कि मस्जिदों के अंदर 1000 के करीब शिंगजान के अंदर जो मस्जिदें हैं उनके अंदर ऐसी मशीन वहां पर की गई हैं जो चेक करती हैं आपके फोन और हर चीज को कि आप क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं. उसके अलावा फोन्स के अंदर अगर आप जो है ऐप इंस्टॉल की जाती है जिसके अंदर आपका एथनिसिटी क्या है, आप कौन है, वो सब कुछ चीजें मेंशन उसके अंदर होती हैं और उस ऐप को आप अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकते. उसके अलावा आप अगर व्हाट्सएप या टेलीग्राम यूज करते हैं तो आपको एक दूसरी नजर से भी देखा जाता है. साथ किसी सिटी के अंदर जाते हो, किसी हॉस्पिटल के अंदर जाते हो तो वहां पर भी आपको चेकिंग करवानी पड़ती है. वीगर होने की वजह से चेकिंग करवाती है. मतलब बाजारों में अगर आप जा रहे हो तो आम जो हान चाइनीज है वो आजादी से वहां पर फिरते हैं, लेकिन वीगर जो हैं उनको लाइनों में खड़ा करके उनसे ये चेक किया जाता है कि भाई तुम्हारी आइडेंटिटी क्या है, चीजें क्या है, ये सब चीजें की जाती हैं. उसके अलावा जो चाइना जो है वो इस्लाम को ना वायरस कंसिडर करता है और वो ये कहता है कि ये वायरस है, ये अगर वीगर्स को लग जाएगा तो वो जो है वो खराब हो जाएंगे. इसीलिए कई बार जो वीगर मुसलमानों के जो बच्चे होते हैं उनको बचपन से ही छीन कर उनसे ऑस्ट्रेलिया में डाल दिया जाता है ताकि वो अपना कल्चर या तहजीब या मदर जो लैंग्वेज होती है वो न सीख सकें और उनके अंदर कहीं इस्लाम ना आ जाए. कई लोगों की जो दाढ़ी अगर बढ़ी जाए तो आपको एक्सट्रीमिस्ट समझा जाएगा, आपको कैंप्स में डाल दिया जाएगा. मतलब कि कोई औरत है वो हिजाब करती है या लिबास ऐसे पहनती है तो उसको भी ऐसी नजर से देखा जाएगा और उसके कपड़े सड़क पर काट दिए जाते हैं आप अगर इस तरह के कोई कपड़े पहन लो. और अगर कोई आदमी देख ले एक ऐसी औरत को जो हिजाब करती है तो उस पर केस हो जाता है कि भाई तूने देखा था तो तूने बताया क्यों. वो इस्लाम को पूरी तरह से वायरस समझते हैं. बल्कि रमजान के महीने में ये चीज कंपलसरी कर दी गई कि रोज सुबह के टाइम वीडियो बना वो अपने जो मतलब गांव है उसका जो हेड है, मतलब हर गांव का उन्होंने हेड बनाया हुआ है जो चेक करता है वहां पर, एंड वो हेड जो है वो उसको सेंड करोगे और उसे बताओगे कि आप आज के दिन रोजा नहीं रखा था, आपने खाने खाए थे. मतलब रमजान के अंदर ये पॉलिसी उन्होंने इख्तियार कर रखी थी. इसके अलावा वहां पर एथियस्ट की पार्टियां करवाई जाती है. आप अगर उनमें नहीं जाते तो आपको एक्सट्रीमिस्ट समझा जाएगा, आपको कैंप्स में डाल दिया जाएगा. और इन पार्टीज में अंदर जो वीगर मुस्लिम औरतें हैं उनको हान चाइनीज मर्दों के साथ पार्टियां करवाई जाती हैं और उनको एंगेजमेंट बनाने के लिए वहां पर सारों को मर्द औरतों को मिलाया जाता है. और इसके अलावा जो इथियस काम, जो ये शराब या पीना या जो घटिया काम इथियस करते हैं वो अगर आप नहीं करते तो भी आपको
جو ہے وہ ایکسٹریمسٹ سمجھا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ویگر عورتیں ہیں ان کے ساتھ زبردستی شادیاں تک وہاں پر کروائی جاتی ہیں. مطلب جو گورنمنٹ ہے وہ پالیسیز چلا رہی ہے کہ بھائی وہاں پر جو ہے وہ ہان چائنیز جو مرد ہیں وہ ویگر عورتوں سے شادیاں. اس کے لیے انہوں نے ایک ویڈیو بھی جاری کی تھی جس کے اندر دونوں ہان چائنیز مطلب یہ کپل بھی جو ہیں وہ ان کے ہان چائنیز ہی تھے, ان کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی تھی اور ٹی وی پر کیمپین چلائی جا رہی تھی کہ تم شادیاں کرو اور اس سے کیا ہوگا, ہماری ایتھنیسٹی بڑھے گی. مطلب گورنمنٹ کیمپین چلا رہی ہے, تم شادیاں کرو, پیسے دے رہی ہے. اور ہان چائنیز جو مرد ہیں ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم تب تک تم بڑے نیشنلسٹ ہو جاؤ گے, بڑے اچھے چائنی ہو جاؤ گے جب اگر تم ویگر عورتوں سے شادیاں کرتے ہو. اور اگر ویگر عورتیں اس شادی سے انکار کرتی ہیں تو انہیں ایکسٹریمسٹ سمجھا جائے گا اور ان کو اٹھا کر کیمپس میں ڈال دیا جائے گا اور وہاں پر ان کو ٹارچر تک کیا جاتا ہے. تو اس لیے یہ ایک پورا پریشر بنایا جا رہا ہے تاکہ وہاں پر جو ہان چائنیز جو مرد ہیں وہ ویگر عورتوں سے فورسفلی وہاں پر شادیاں کریں. اس کے بعد جو چائنا نے ایک پالیسی چلائی ہوئی ہے پچھلے کئی سالوں سے اور بیکمنگ اے فیملی پالیسی, یہ اس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے کہ وہ عورتیں جو گھروں میں اکیلی رہتی ہیں, جو ویگر مسلم عورتیں ہیں جو گھروں میں اکیلی رہتی ہیں, ان کے گھروں پر مرد بھیجے جاتے ہیں. وہ اس طرح سے کہ ان کے جو مرد ہیں وہ کیونکہ ابھی کیمپس کے اندر موجود ہیں اور پیچھے جو عورتیں ہیں وہ گھر میں اکیلی رہتی ہیں, تو وہاں پر ہان چائنیز جو مرد ہیں ان کو بھیجا جاتا ہے کہ وہ مہینے میں 5 دن ان کے گھر میں رہیں گے, ٹھیک ہے, اور وہ ان کو چائنیز لینگویج سکھائیں گے, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ کھانا شیئر کریں گے. اینڈ صرف گھر کے اندر ہی وہ ساتھ نہیں رہیں گے بلکہ وہ رات کو بھی وہیں پہ رہیں گے. اینڈ وہ کمروں کے اندر ہی نہیں, بیڈ تک وہاں پر ان کو شیئر کرنا ہوگا. عورتوں کے بیڈز تک ان کے مردوں کو بھیجا جا رہا ہے. یہ پوری طرح سے چائنا اپنی مشنری اس کو استعمال کرتا ہے اس کام کے لیے. اور ایک بڑی ڈسٹربنگ, ایک بہت تکلیف دہ ایک ویڈیو بھی سامنے آئی تھی جہاں پر ویگر عورتوں کے گھر میں 3 چائنیز مردوں کو بھیج دیا گیا اور وہ ایک عورت اپنے بچے کو سینے سے لگا کر ایسے وہ لیٹی ہوئی ہے. اور چائنا جو ہے یہ لانگ ٹرم پالیسی کے اندر ویگرز کی جو مطلب ایک بیسک رائٹ ہے انسانوں کا, جو بیسک ہیومن رائٹ ہے وہ بھی ان سے چھین رہا ہے اور اس طرح سے ان کے اوپر ہان چائنیز کو مسلط کر رہا ہے. اور بہت ساری اور بھی چیزیں ہیں جو میں آپ کو, مجھے نہیں لگتا کہ وہ میں بتا سکتا ہوں یہ چیزیں. اور اس طرح سے پوری طرح سے اس کے علاوہ جو ویگرز کے وہاں پر مطلب کہ وہ جو جگہیں تھیں ان سے چھینی جا رہی ہیں, ان کے گھر جو تھے وہ ان سے چھینے جا رہے ہیں. کئی کمپنیز ان کے گھر ان سے چھین لیتی ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. ان کی جو قبریں تھیں ان کو تباہ کر دیا گیا ہے, وہ ان کے پرانے باپ دادا کی قبریں تھیں ان کو وہاں پر پوری طرح سے ختم کر دیا گیا ہے. اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ویگر سے ان سے چھین لی جاتی ہے. اسی لیے جو ویگرز مسلمز وہاں پر رہتے ہیں وہ وہاں سے چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں. مطلب کئی جو ہیں وہ سینٹرل ایشین کنٹریز میں جا رہے ہیں, کئی لوگ ترکی جا رہے ہیں اور کئی لوگ جو ہیں وہ پاکستان بھی آئے ہیں. یہ میجورٹی پاکستان کے اندر گلگت کے ایریا کے اندر اور راولپنڈی کے ایریاز کے اندر رہتے ہیں. لیکن پچھلے کئی ٹائم سے چائنیز نے ان کا جینا دوسرے ملکوں کے اندر بھی حرام کر رکھا ہے. چائنیز نوٹس جاری کرتا ہے کہ بھائی جی بتاؤ تمہارے ملکوں کے اندر کتنے ویگر مسلم رہتے ہیں, یہ ہمارے خلاف چلتے ہیں. اور پوری دنیا کے اندر ویگر جو ہیں آج کے ٹائم اپنی آئیڈینٹی, اپنی انسانی, اپنے بیسک رائٹس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ سمجھ رہے ہیں تو شنجیان کے اندر, مطلب اگر آپ کیمپس کے اندر سمجھ رہے تھے کہ وہ بڑا ظلم ہے, تو جو باقی جو پورا شنجیان ہے وہ بھی کسی جیل سے کم نہیں ہے, کیونکہ وہ 1 کروڑ ویگر مسلمانوں کی جیل ہے. مطلب 1 کروڑ سے زیادہ کی پاپولیشن کے ساتھ یہ سارا ظلم جو ہے وہ ویگر وہاں پر کر رہے ہیں. اور ہر لیول پر وہاں پر ایتھنکسٹی اور ہر لیول پر ان کی آئیڈینٹی کو بدلنے کی کوشش. اور جو ویگرز ہیں نا, ان کا ایک آدمی تھا عمر نام کا, یہ پاکستانی نیشنل ہے. اور یہ جب 1949 کے اندر چائنا نے ایسٹ ترکستان کے اوپر قبضہ کیا تھا نا, تب یہ ان کی فیملی پاکستان آ گئی تھی. بعد میں ان کو نیشنلٹی بھی مل گئی تھی. اب یہ عمر جو آدمی ہے نا, یہ پچھلے کئی ٹائم سے کیا کر رہا ہے کہ بہت سارے جو ویگرز ہیں پچھلے 10-12 سالوں کے اندر ان کو, ان کی فیملیز کو یہ نکال کر پاکستان لے آیا تھا. اور یہ کہتا یہ تھا اتنا اچھا آدمی کہ اگر ویگرز کو میں نہیں بچاؤں گا تو کون بچائے گا, میرے لوگ ہیں. تو اتنا اچھا آدمی تھا یہ. اور یہ یہاں پر کیا کر رہا تھا کہ یہاں پر نا بچوں کو بڑھا رہا تھا, اپنی لینگویج, اپنی کلچر جو ہے وہ سکھانے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ اب اس کے بچے جو ہیں وہ اپنے کلچر یا آئیڈینٹی نہ بھولیں. اور یہ یہاں پر چیزوں اور اپنے کلچر کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن جب چائنیز اتھارٹیز نے پاکستانیوں پر پریشر ڈالا تو پاکستانیوں نے, عمر تھا, اس کو اریسٹ کر لیا, اس کو مارا گیا, اس کو بیلٹ کے ساتھ مارا گیا. بہت مارا جی, میرا یہاں زخم ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, مجھے پٹوں کے ساتھ مارا مجھے. اب یہ کام مت کریں, ہمارے چائنا پاکستان دوستی مت خراب کریں. میں نے کہا یار میں کچھ بھی نہیں کر رہا ہوں, مہربانی کریں, میرا حق کے بچوں کو یہ تعلیم دلانا ہے میرا.
اور بعد میں اس صدمے کے ساتھ اس کے فادر بھی چل بسے. تو اس طرح سے اس کو پاکستان میں ٹریٹ کیا گیا تھا. حالانکہ یہ پاکستانی ہے, یہ پاکستانی نیشنل ہونے کے بعد بھی پاکستانیوں نے اس کا اس طرح سا رویہ اختیار کیا. آج بھی یہ پاکستان میں چھپ کر کسی ایریا میں رہتا ہے, ہمیں نہیں پتا. کئی ٹائم سے میں نے اس کی کوئی مطلب ویڈیو وغیرہ نہیں دیکھی. یہ صرف ایک عمر کی بات نہیں ہے. مطلب چائنا کے اندر جو اتنا بڑے لیول پر جینوسائیڈ ہوا ہے, تو اس پر پاکستان کو یا اوور دی ورلڈ جو بھی مسلم کنٹریز ہے سب کو اس پر ایک ریئیکشن لینا چاہیے تھا. اور آج تک ابھی بھی یہ کنٹینیو یہ جینوسائیڈ وہاں پر کیا جا رہا ہے, لیکن نہ اس پر کوئی ڈیبیٹ کرتا ہے, نہ اس پر بات کرتا ہے. لیکن جب عمران خان سے پوچھا گیا تھا کہ بھائی یہ جو ویگرز کے ساتھ ہو رہا ہے آپ اس پر کیا کہتے ہیں, تو انہوں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. Okay. What's your stance on China's treatment of Uyghur Muslims? Frankly, I don't know much about that. اور ایک طرف عمران خان تسبیح لے کر پھرتے ہیں, امت مسلمہ کے چیمپئن بنتے ہیں, UN میں لا الہ پڑھتے ہیں اور بہت کچھ کرتے ہیں, لیکن جب ان سے ویگرز کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ سب اسی طرح کے ریئیکشن دوسرے مسلم کنٹریز نے بھی دیے ہیں. اب وجہ یہ ہے کہ جو آج کے ٹائم مسلمان ہیں نا, وہ ڈالر ہو یا چائنیز کرنسی ہو, ہم ایمان بڑے سستے میں بیچ رہے ہیں پچھلے کئی ٹائم سے. لیکن یہاں پہ سوال بس میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ کیا ہمیں چائنا کو بائک آؤٹ کرنا چاہیے؟ ہم آج کے ٹائم ایک بڑا ریلائی کرتے ہیں چائنا کے اوپر, اور ہماری ملٹری اور دوسری چیزوں کے اندر بھی ہم چائنا کے اوپر ہی ریلائی کرتے ہیں. کیا ہمیں چائنا کو بائک آؤٹ کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے؟ کیا پالیسی اختیار کرنی چاہیے؟ آج جو مسلمانوں کی حالت ہو چکی ہے اس پر کیا امپورٹنٹ بنتا ہے, اور کس حالت میں آج مسلمان گر چکے ہیں. مطلب مجھے مسلمانوں کی بربادی کا حال یہ دکھتا ہے کہ مطلب مسلمان اتنے برباد ہو چکے ہیں کہ ان کی بربادی کے اوپر کوئی بات کرنے والا نہیں ہے, کوئی ڈیبیٹ کرنے والا نہیں ہے, کوئی آرٹیکل چھاپنے والا نہیں ہے, کوئی بتانے والا نہیں ہے کہ تم کتنے برباد ہو چکے ہو. یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے. اور اس کے علاوہ ہم کتنے لوگوں کی اور لاشیں اٹھائیں گے, مطلب کتنے اور لوگوں کی لاشیں اٹھائیں گے. یہ ویسٹرن ورلڈ آرڈر یہ تو کہتے رہیں گے یہ امن کا دور ہے, یہ سیکولر دور ہے, یہ امن کا دور ہے, یہ تو کہتے رہیں گے. اور کتنی انٹرسٹنگ بات ہے, سیکولرزم نے دو بڑے آئیڈیاز پیدا کیے تھے نا, کیپٹلزم اور کمیونزم. اور کیپٹلسٹوں نے جو ہے وہ غزہ کے اندر جینوسائیڈ کیا ہے, اور کمیونسٹوں نے جو ہے وہ چائنا کے اندر وہ کر رہے ہیں. تو یہ امن کا دور مسلمانوں کے لیے تو بالکل بھی نہیں ہے. ہاں جن لوگوں کے اس کے ساتھ کوئی ایفیلیشن ہے تو ان کو لگتا ہے تو لگتا رہے, لیکن مسلمانوں کے لیے تو کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں سے ہم نے لاشیں نہیں اٹھائی. کوئی ایسا ملک نہیں ہے. ہم نے لیبیا سے لاشیں اٹھائی ہیں, ہم نے فلسطین سے لاشیں اٹھائی ہیں, سیریا سے اٹھائی ہیں, یمن, ایران, عراق, افغانستان. کون سا ملک ہے جہاں سے ہم نے لاشیں